अब्दुल-मन्नान और मुजरिम कौन की पूरी टीम की तरफ से आप पर सलामती हो। नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं फैसलाबाद के घंटाघर में और यहाँ पे 8 बाज़ारों में आज हम देखेंगे सूरत हाल क्या है SOPs पर अमल दरामद की। ताजर बरादरी से भी बात करेंगे और जानेंगे कि ताजर बरादरी ने SOPs पर अमल दरामद कराने के लिए क्या किरदार अदा किया है। अगर लॉकडाउन के बाद तमाम लोगों के कारोबार खुल चुके हैं तो अब ये देखा जाएगा कि क्या लोगों ने मास्क लगा रखे हैं, क्या दुकानदार उन SOPs पर अमल दरामद के लिए कोशां हैं या नहीं हैं, या ऐसे ही दुकानदार मास्क के बगैर फिर रहे हैं। आज हम ये सारी सूरत हाल देखेंगे प्रोग्राम मुजरिम कौन में। नाज़रीन, इस वक्त हम कचहरी बाज़ार फैसलाबाद में मौजूद हैं और ये कपड़े की मार्केट है। यहाँ पे हम देख रहे हैं अक्सर लोगों ने मास्क नहीं लगा रखे हैं। SOPs पे जिस तरह से सरकार कहती है उसी के मुताबिक यहाँ पे होना चाहिए था। लॉकडाउन जब लगा होता है तो उस वक्त ये एतराज़ होता है कि ये लॉकडाउन क्यों लगा, कारोबारी जो हालात हैं वो पहले ही ख़राब हैं, आपने लॉकडाउन लगा दिया। और जब लॉकडाउन हटा दिया जाता है, कारोबार की इजाज़त दे दी जाती है, तो उसके बाद फिर जब मास्क नहीं लगाते हैं, SOPs पे अमल नहीं करते, तो ऐसी सूरत में सरकार फिर मजबूर हो जाती है लॉकडाउन लगाने पे। तो इस पे आप क्या कहते हैं? मेरे हिसाब से सबको SOPs का ख्याल रखना चाहिए ताकि हुकूमत को लॉकडाउन लगाना ही ना पड़े। अगर हम SOPs का ख्याल रखेंगे तो फिर तो इस वबा से बचे रहेंगे, और अगर नहीं रखा जाएगा तो फिर ज़रूर क्या उसका नाम है, तो ये जो ग्राहक यहाँ पे आते हैं उन्होंने लगाए होते हैं या वो ऐसे ही आ जाते हैं? तकरीबन अब तो काफ़ी अवेयरनेस हो गई है। अब 80-90% ग्राहकों ने लगाए होते हैं, शायद कोई 10-20% हों जिन्होंने ना लगाए हों। मास्क नहीं लगाए हुए, तो अगर ये नहीं लगाएंगे तो फिर ऐसी सूरत में अगर बीमारी है वो तो आपको पता है कि ईमान का तकाजा भी है कि एहतियात करनी चाहिए। बिल्कुल जी, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम ज़रूर एहतियात करेंगे इंशाल्लाह। ये जो ऐसे ही बैठे हुए हैं इनका कुछ नहीं करना आपने? चलें एक दफ़ा इग्नोर कर दें। नहीं, मेरा हम तो इख्तियार ही नहीं रखते किसी के ऊपर किसी भी किस्म की कोई सज़ा इम्पोज करने के। मुसलमान भाइयों का हक बनता है कि अपना ख्याल रखना, ठीक है, और दूसरों का भी ख्याल रखना। आपको पता है ना कि एक इंसान की ज़िंदगी बचाने का मतलब पूरी इंसानियत की ज़िंदगी। इस तरह से आप ख़तरे में डालेंगे तो बाकी लोग जो हैं वो भी ख़तरे में पड़ेंगे। बिल्कुल ऐसा ही है सर। ये अभी हम इस वक्त जहाँ पे मौजूद है ना, ये भी एक कारोबारी हज़रात ही है यहाँ पे, और ये कपड़े का कारोबार करते हैं। यहाँ पे मुमकिन तौर पे लोग कोशिश करते हैं कि मास्क लग भी जाए, लेकिन सारा दिन के लिए एक आम आदमी के लिए मास्क लगाना मुमकिन नहीं होता। अब इन्होंने मास्क मंगवा लिए हैं, अब ये लगाते हैं। और इसके अलावा फिर ये होता है कि जैसे कि हम हॉस्पिटल्स में देखते हैं डॉक्टर हजरात जो हैं वो उनकी रूटीन बन जाती है, वो रूटीन में आके मास्क लगा लेते हैं, लेकिन जो आम बंदे होते हैं उनसे मास्क लगाना बहुत मुश्किल हो जाता है, वो मुंह से नीचे कर देते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, मास्क ज़रूरी नहीं है? हाँ, ज़रूरी है। हाँ। अच्छा, ये होता है क्या वैसे कि लगाने में उलझन होती है या क्या होता है? ये उलझन नहीं होती, सांस थोड़ा कम आता है। तो ये अगर सांस वैसे आपको ये पता है कि जो हॉस्पिटल्स में जो लोग बैठे हुए हैं या जो मरीज़ हैं उनकी तो सांस वैसे ही नहीं आ रही कोरोना की वजह से ही। अभी यहाँ पे तो हम मास्क लगा लेंगे तो थोड़ी बहुत जो है वो आ ही जाएगी, लेकिन ऐसी सूरत में किस तरह से आप सांस लेंगे? अगर बस अभी लगाने जा। गलती तो है। हाँ, गलती है। चले नाजरीन, यहाँ पे लोग अक्सर जो है ना वो मेरे इर्द गिर्द वो कोई ये नहीं कहते हैं कि हमने लगाना ही नहीं है या ये ज़रूरी नहीं है। बस ये होता है कि कोताही करते हैं, और कोताही करते हुए वो कहते हैं कि जी बस लगा लेंगे, और यहाँ पे इतनी अवेयरनेस भी नहीं है कि लोग जो हैं वो मास्क को इसकी तरजीह दें। भाई साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी। यार मास्क जेब में क्यों रखा हुआ आपने? लगाते क्यों नहीं? लगाते हैं भाईजान। हाँ जी। तो ये आपके सामने रखा है। अच्छा, और वो बाकी जो भाई अंदर बैठे हुए हैं उन्होंने भी नहीं लगाया हुआ था? लगा रहे हैं भाई, ज़रूरी है, लगा भी रहे हैं। आप क्या कहते हैं? गर्मी नहीं लगाना चाहिए, गर्मी ज़्यादा है ना, इसलिए कभी कभी उतार देते हैं। अभी गर्मी बर्दाश्त करना आसान है या अपनी जान को मुश्किल में डालना आसान है? कि जिस तरह से आप देखते हैं ना हॉस्पिटल में लोग पड़े हुए हैं, उनकी सांस नहीं आती, तो गर्मी बर्दाश्त की जा सकती है या हॉस्पिटल में लेटना ज़्यादा आसान है? गर्मी बर्दाश्त कर सकते हैं, इसलिए ज़रूरी तो यही है ना कि मास्क लगाना चाहिए। लगा रहे हैं। क्या करें इसको, ये सिर्फ आपका फ़ायदा नहीं है, ये आपके साथ यहाँ पे जो गाहक आते हैं उनका फ़ायदा भी है, वो भी बचते हैं इससे। आपके बच्चे, ये सारे हमारे ही बच्चे हैं ना यहाँ पे जो भी लोग आते हैं,
तो हमारे भाई हैं, हमारे बच्चे हैं, इनको बचा के रखना है। तो ये यहाँ से वायरल डिजीज़ आपके हाथ से निकलेगी तो वो कहाँ तक जाएगी, ठीक है ना, आपको भी लग सकती है, कोई अगर कोरोना वाला आ जाए तो। अच्छा, वैसे सरकार का इसमें रोल है कि जो कहते हैं कि लॉकडाउन लगा देते हैं वो तो ठीक नहीं है, लेकिन SOPs के साथ अगर वो खोल देते हैं तो SOPs पे तो अमल करना चाहिए। ज़ाहिर बात अमल करना चाहिए। चले अपने आप को भी बचें और दूसरों को भी बचाएं। ये नाजरीन मार्केट का हाल है। आमतौर पे होता ऐसा है कि लोग जो हैं वो मास्क अपनी मर्ज़ी से ही लगाते हैं। कोई आ गया तो फौरी तौर पे जेब से निकाले मास्क और लगा लिए, और अगर कोई नहीं है तो इसी तरह से खुलेआम फिरते रहे। ये असल में मैंने जैसा कि पहला भी बताया है कि लोग जो हैं वो यहाँ पे खुदा के डर से या बाकी जो यहाँ पे लोग फिर रहे हैं ये सिर्फ इंतज़ामिया के डर से लगाते हैं मास्क, खुदा के डर से नहीं लगाते या बीमारी के डर से नहीं लगा रहे। इनको सिर्फ ये है कि हम पकड़े ना जाएं, इनको सिर्फ ये है कि अगर हम पकड़े गए तो हमारी दुकानें ना बंद कर दें या हमारी दुकानें सील ना हो जाएं। भाई साहब मास्क नहीं ज़रूरी? मास्क ज़रूरी है। तो लगाया क्यों नहीं आप? इधर गर्मी में बैठे हैं, ज़रा थोड़ी देर ही रख लेते हैं। मुझे ये बताएं कि गर्मी बर्दाश्त करना आसान है या हॉस्पिटल में लेटना आसान? वो तो आपकी बात ठीक है, बस कभी उतार देते हैं कभी लेकिन मुझे ये बताएं ना कि फॉर एग्जांपल आपको कोई बीमारी ना हो, आपको कोरोना ना हो, आप ठीक बैठे हो, जो यहाँ से गुजरते हैं या आपके पास आते हैं, अगर उनमें से किसी को हुआ, हाँ ये तो आपकी बात ठीक है। वो आपको लगा के जाएगा। अगर आपने मास्क लगाया होगा तो किसी हद तक आप बच जाएंगे। अगर यहाँ पे सामने वाले ने भी ना लगाया हुआ, वो आपको बीमारी लगा गया, आपने तो घर ले जानी है। ये तो बात सही है आपकी। हाँ जी बिल्कुल ऐसे है, बिल्कुल है, ठीक है लगा ले। एक इंसान की ज़िंदगी को बचाना पूरी इंसानियत की ज़िंदगी बचाने के मुतरादिफ है। आप भी बचेंगे, लोग भी बचेंगे आपसे, तो बेहतर ये। बाकी सरकार ने अगर लॉकडाउन खोल दिया है तो SOPs पे अमल कर लेना चाहिए ताकि मार्केट चलती रहे। हाँ जी बिल्कुल ऐसा ही है इंशाल्लाह। ये पूरे बाज़ार की सूरत हाल यही है। यहाँ पे लोगों ने मास्क जो है वो खुदा के डर से या बीमारी के डर से नहीं लगाया। यहाँ पे लोग सिर्फ सरकार की वजह से लगाते हैं कि दुकानें ना बंद हो जाएं, सरकार आ गई तो कोई जुर्माना ना कर दे। ये सूरत हाल है। अब हम यहाँ की ताजर बरादरी से बात करते हैं और फिर उनसे पूछते हैं कि आप इन 8 बाज़ारों में, कचहरी बाज़ार समेत इन 8 बाज़ारों में क्या अपने ज़वाबित कायम किए हुए हैं और किस तरह से आप इनको अमल दरामद करवा रहे हैं कि ताजर हजरात कम अज़ कम मास्क लगाएं, जो दुकानदार हैं वो मास्क लगाएं, गाहक जो आता है वो मास्क नहीं लगाता, ये मुमकिनात में शामिल है। लेकिन अगर कोई ताजर नहीं लगाता तो ये तो SOPs की सीधी सीधी वायलेशन है। सरकार भी इसका नोटिस ले और देखे कि यहाँ पे बाज़ारों में क्या हो रहा है। ये सारी सूरत हाल को देखने की बहुत अशद ज़रूरत है। अब हम ताजरों से मिलते हैं और उनसे हम बात करते हैं कि यहाँ की जो ट्रेडिंग एसोसिएशंस हैं वो इस मामले में अपना क्या किरदार अदा कर रही हैं। नाज़रीन, इस वक्त मुजरिम कौन की टीम कचहरी बाज़ार फैसलाबाद में मौजूद है और यहाँ पे हमारे साथ इस वक्त शेख सलमान आरिफ साहब मौजूद हैं। कपड़े का कारोबार करते हैं। जैसा कि हमने बताया था कि हमने आम आवाम से बात की और वो एक नतीजा जो आपके सामने आता है कि लोग मास्क तो लगाते हैं इस डर से कि ज़िला इंतज़ामिया में या जो आला हुक्काम हैं उनमें से अगर इंतज़ामिया के बंदे उनको पकड़ते हैं, उनको कोई जुर्माना करते हैं, उनको कोई छोटी मोटी सज़ा देते हैं, तो इस मद में ही वो ये सोचते हैं कि हमें मास्क लगाना है। वो ये सोचकर मास्क नहीं लगाते कि हमें एक बीमारी है जो वायरल डिज़ीज़ है, उससे हमें बचना है। बाज़ औक़ात लोगों के जो मास्क हैं, बल्कि बाज़ औक़ात तो क्या कहना है, अक्सर औक़ात ऐसा है कि लोगों के मास्क जो हैं वो नाक से नीचे या मुंह के नीचे आ जाते हैं और वो इसको एक फॉर्मेलिटी समझते हैं कि जब भी कोई किसी को देखा ज़िला इंतज़ामिया में से या ऐसे हुक्काम जो यहाँ पे फिर रहे हैं और जिनकी तरफ से कोई एतराज़ उठाया जा सकता है तो वो उनको देखते ही मास्क अपने मुंह पे कर लेते हैं। लिहाजा यहाँ पे एक ऐसी सूरत हाल है कि जिसमें लोगों को अवेयरनेस की शदीद ज़रूरत है। शेख सलमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनके यहाँ पे मुलाजमीन भी हैं, उनके चेहरों पे भी मास्क हैं, ये ख़ुद भी मास्क के ओढ़े हुए हैं और इसके साथ साथ इन्होंने सैनिटाइज़र भी रखा हुआ है। चंद सवालात हैं जो हमें ताजर बरादरी से करने थे कि इस सारी सूरत हाल में फ़ैसलाबाद के जो 8 बाज़ार जहाँ पे फ़ैसलाबाद के बाकी हिस्सों की निस्बत ज़्यादा रश होता है, यहाँ पे किस तरह से हम इसको मुमकिन बना सकते हैं कि SOPs पर अमल दरामद करवाया जा सके और क्या इसके कुछ फ़वाइद हैं भी या आपको सिर्फ यही लगता है कि सिर्फ कारोबारी जो औकात हैं वो मुतासिर होते हैं, लोग आने से कतराते हैं या इनकी जो
روزمرہ کی زندگی میں جو سیل ہوا کرتی تھی پہلے وہ ابھی بھی ویسے ہی ہے یا وہ بھی متاثر ہوئی ہے؟ شیخ صاحب بہت شکریہ وقت کے لیے. شیخ صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آئے دن جو لاک ڈاؤن لگتا ہے اس سے کتنا متاثر ہوتا ہے تاجر، کتنا متاثر ہوتا ہے؟ مطلب اگر 10-15 دن کے لیے لگ جاتا ہے یا 8 دن کے لیے لگ جاتا ہے یا عید کے دنوں میں پچھلے دنوں میں لگ گیا تھا، تو اس سے پہلے یہ بتائیے کہ تاجر متاثر کتنا ہوا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں سٹی 41 کی ٹیم آپ کا بڑا مشکور ہوں کہ آپ نے یہ ایک پبلک ایشو ہے، ایک اویئرنیس اس حوالے سے جو لوگ یہ پروگرام دیکھیں گے ان کو ملے گی اور ان کو اس میں ہم دونوں چیزوں کا احاطہ کریں گے. تو جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ لاک ڈاؤن میں کتنا متاثر ہوتا ہے، لاک ڈاؤن میں بہت حد تک جو آپ کی معاشی سرگرمیاں ہیں وہ بہت حد تک سلو ڈاؤن ہوتی ہیں، کیونکہ ایک ایسے لوگ موسٹلی ہماری جو پاپولیشن ہے جو کہ روز صبح اپنے گھروں سے نکلتے ہیں اور روز انہوں نے کمانا ہے اور وہی کھانا ہے. جب 8 دن 10 دن 12 دن کے لیے شہر بند ہو جاتا ہے، شاپس بند ہو جاتی ہیں، تو اس وقت وہ بالکل جو ہے ان کو جب شام جو انہوں نے کھانا تھا جب ان کو ملنا ہی نہیں اور ان کو کوئی ویجز نہیں ان کی ملنی، کوئی ان کو دہاڑی دار طبقے کو اس کی دہاڑی نہیں ملنی، دکاندار نے شام کو جو ارن کرنا تھا وہ اس نے آگے سے اپنے بجلی کے بل دینے تھے، اپنے بچوں کی فیسیں دینی تھی، وہ نہیں دی جانی. تو یہ تو آبویس بات ہے کہ لاک ڈاؤن بہت حد تک اس پہ اثر انداز ہوا ہے، معاشی سرگرمیوں پہ لوگوں کی انکم کو کٹ لگا ہے، آمدن میں کمی آئی ہے. تو یہ اچھا، اس کا دوسرا پہلو دیکھتے ہیں. اس کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ اگر لاک ڈاؤن نہ لگایا جائے تو کیا کیا جائے؟ مثال کے طور پہ جو SOPs جو سرکار کی جانب سے جاری کیے گئے ہیں ان میں سے کس حد تک آپ ان کو ممکن بنا سکتے ہیں؟ یہ دوسرا الٹرنیٹیو ہی ہوا نا کہ اگر لاک ڈاؤن نہیں لگاتے تو پھر SOPs پر عمل درآمد کروائیں. وہ آپ کے خیال میں کتنا ہو رہا ہے اور اس کو مزید ٹھیک کیسے کیا جا سکتا ہے؟ میں یہی بات کرنے لگا تھا کہ انسان کی پریورٹیز ہوتی ہیں. ایک نیچرل چیز ہے کہ اگر آپ کے سامنے آپ کو کہا جائے کہ یار تم اپنی جان بچانا چاہتے ہو یا تم روٹی کھانا چاہتے ہو، فار دا ٹائم بینگ تمہارے پاس 2 آپشن ہیں کہ تم نے زندہ رہنا ہے یا تم نے اس وقت کھانا کھانا ہے. تو ہر انسان اس وقت پریورٹی دے گا کہ نہیں یار میں نے ابھی زندہ رہنا ہے، میں کھانا تو 2-4 گھنٹے 6 گھنٹے بعد کل بھی کھا لوں گا، شام تک کھا لوں گا، لیکن میری زندگی ہوگی تو میں کھانا کھاؤں گا نا. تو لہٰذا اس حوالہ سے سب سے پہلے تو لاک ڈاؤن اس لیے لگایا یا گورنمنٹ آف پاکستان نے اس لیے لگایا کہ ہم لوگ زیادہ سے زیادہ اپنے گھروں میں رہیں اور ہماری زندگیاں بچ سکیں. تاجر برادری نے اس حوالے سے کوئی مشروط ضوابط جو ہیں وہ کوئی انہوں نے وضع کیے ہیں دکانداروں کے لیے؟ کیونکہ ہم نے اکثر دیکھا ہے جب ہم گزرتے ہوئے آ رہے تھے تو دکانداروں میں بھی ایسے افراد موجود ہیں جو گراؤنڈ پہ موجود ہیں کہ جنہوں نے ماسک نہیں لگائے ہوئے، اگر لگائے ہوئے ہیں تو وہ ان کے منہ سے نیچے ہیں. تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ عام افراد جو اس وقت ہمارے فیصل آباد شہر میں پھر رہے ہیں، عام لوگ جو ہیں جو کاروباری نہیں ہیں، ان کی صورتحال بھی یہی ہے اور ان سے کچھ مختلف نہیں ہے ان دکانداروں کی جو تاجر برادری کے انڈر آتے ہیں سارے. تو اس حوالے سے جو تاجر برادری کی طرف سے کوئی ایسے ضوابط وضع کیے گئے ہیں کہ جن پہ عمل درآمد بھی کروایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں جی، یہ بالکل تاجر برادری، اب ہمارا کچہری بازار میں جو ہماری یہاں کی ٹریڈرز ایسوسی ایشن ہے اس نے بینرز لگائے، اس نے ہر گھنٹے بعد اناؤنسمنٹ کی کہ جناب اپنے فیس ماسک لگا کے رکھیں، سوشل ڈسٹینس رکھیں، دکانوں پہ زیادہ لوگ اکٹھے مت ہوں. لیکن بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ پتہ نہیں کیا وجہ ہے کہ لوگ اس چیز کو کیوں سنجیدہ نہیں لیتے. جس طرح میں تو اکثر سمجھتا ہوں کہ جب ہم روزہ رکھتے ہیں، ابھی ریسنٹلی رمضان گزرا ہے، تو ہم اگر اکیلے ہیں کمرے میں اور ہمارے آگے 10 اللہ تعالیٰ کی نعمتیں پڑی ہیں، ڈشز پڑی ہیں، لیکن ہمارے اندر ایک بہت حد تک یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ اگر ہمیں کوئی بھی نہیں دیکھ رہا، ہمیں اللہ کی ذات دیکھ رہی ہے، ہم نے اس کے مقررہ ٹائم پہ یہ چیز کھانی ہے، ادروائز ہمیں اس کا ثواب نہیں ملے گا، ہمارا روزہ ٹوٹ جائے گا، ہمیں گناہ ملے گا. آپ کس طرح ان کو بار بار سمجھا سکتے ہیں جبکہ یہ روز دیکھ رہے ہیں مکے مدینے جیسی جو ہماری مقدس جگہیں ہیں وہ بند ہو گئی، بچوں کے سکولز بند ہیں، ساری دنیا میں اس چیز کی اویئرنیس ہے. اگر آج بھی کوئی شخص نہیں سمجھتا، آپ اس کو، اگر یہ پولیس والے ان کے ساتھ ان کو کوئی بدتمیزی کرتے ہیں، کوئی ان کو
فائن کرتے ہیں یا ان کے ساتھ کوئی مس بہیو کرتے ہیں تو کہتے ہیں جی دیکھیں پولیس نے یہ کر دیا. بھائی آپ لوگوں کو خود سمجھنا چاہیے کہ آپ تھوڑا سا سوشل ڈسٹینس رکھیں, آپ ایک دوسرے سے ہاتھ ملانے سے گریز کریں, آپ اپنے ہاتھوں کو بار بار دھوئیں. 5 وقت جو مسلمان ہے وضو کرتا ہے, ہاتھ دھوتا ہے, اس میں کافی حد تک وہ اس چیز سے بچ جاتا ہے. تو مجھے افسوس اس چیز کا ہے کہ یہ ایک بڑی کلیئر سی بات ہے, لیکن پھر بھی اگر لوگ اس کا خیال نہیں کرتے تو بدقسمتی ہے, بد نصیبی ہے ان لوگوں کی بھی اور ہماری بھی کہ ہمارے معاشرے کے لوگ جو ہیں وہ اس کو پوری طرح سے اس کو سیریس نہیں لے رہے. چلیں سر, بہت شکریہ آپ کا, آپ نے بڑی واضح بات کر دی ہے. جیسا کہ ہم بتا رہے تھے کہ تاجر برادری جس حد تک اپنی کوشش کر سکتی ہے وہ انہوں نے کی ہے. وہ جیسا کہ بتا رہے ہیں کہ ہم اناؤنسمنٹس کرتے رہے ہیں, ہم نے لوگوں کو بینرز کے ذریعے بھی اویئر کیا ہے کہ اس کو ضرور لگائیں, یہ آپ کی زندگی بچانے کے مترادف ہے. اگر ایک انسان کو بچاتے ہیں تو اس کا مطلب آپ نے پوری انسانیت کو بچایا. اب ہم مزید چلتے ہیں آگے اور مزید تاجر حضرات سے بھی بات کرتے ہیں اس حوالے سے کہ وہ اپنے کاروبار کو لے کے اور باقی ارد گرد کے جو ان کا ماحول ہے اس کو کس طرح سے کنٹرول کیے ہوئے ہیں. ناظرین, اس وقت ہم فیصل آباد کے گھنٹہ گھر کے باہر موجود ہیں اور میرے ساتھ اس وقت عباس حیدر شیخ صاحب موجود ہیں, جنرل سیکٹری ہیں. یہ کلاتھ بورڈ کے 8 بازاروں کے کپڑے کی مارکیٹیں ان کے ساتھ لنک کرتی ہیں اور آج ہم پروگرام کر رہے ہیں SOPs کی وائلیشن کے حوالے سے کہ سرکار نے لاک ڈاؤن کھولنے کے بعد 8 بازاروں کو یہ اجازت دی کہ وہ کاروبار کریں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ اصول وضع کر دیے کہ آپ نے ان اصولوں کے تحت کاروبار کرنے ہیں. اس وقت آپ نے مارکیٹ کھولنی ہے, اس وقت آپ نے بند کرنی ہے, ماسک کا استعمال کرنا ہے, سینیٹائزر رکھنا ہے اور اپنے ملازمین کو ماسک لگا کے رکھتے ہیں. وہ کس حد تک اور کس درجہ وہ کامیاب رہا ہے, یہ اس حوالے سے ہم ان سے بات کر لیتے ہیں. آپ نے جیسے کہ دیکھا کہ ہم نے اس سے پہلے عام عوام کے ساتھ بات کی ہے اور اس دوران لوگ جو گاہک کی صورت میں آتے ہیں انہوں نے بھی ماسک نہیں لگائے, اور اسی طرح جو تاجر حضرات ہیں یا کاروباری حضرات ہیں یا دکاندار ہیں ان میں بھی اتنا خاص رجحان پایا نہیں جاتا. یعنی کہ اگر کسی نے ماسک لگا رکھے ہیں تو وہ ماسک منہ سے نیچے آ کے ٹھوڑی پہ پہنچا ہوا ہے اور ان کو یہ لگتا ہے کہ یہ ایک فارمیلٹی ہے جو سرکار کروا رہی ہے, اس ماسک کی مد میں کسی بیماری سے نہیں بچایا جا رہا. تو اس حوالے سے ہم شیخ صاحب سے بات کر لیتے ہیں. حضرت یہ بتائیے گا کہ یہ 8 بازاروں میں جو اصول سرکار نے وضع کر دیے ہیں ان پر عمل درآمد کرنے کے لیے تاجر برادری کیا کر رہی ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں سٹی 41 کا بے حد مشکور ہوں جنہوں نے اپنی روایات برقرار رکھتے ہوئے یہ پروگرام کیا ہے, کیونکہ 2020 مارچ سے یہ کووڈ ہے اور آپ اس حوالے سے جتنی عوام کو آگاہی دے رہے ہیں میرے خیال سے کسی اور چینل نے کب ہی دی ہے. تو اس حوالے سے میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ جہاں پر ہمارے دکانداروں کی ذمہ داری ہے وہاں پر سرکار کی ذمہ داری بھی ہے, انتظامیہ کی ذمہ داری بھی ہے, حکومت کی ذمہ داری بھی ہے. یہاں پر آپ نے دیکھا ہے کہ ابھی تیسری لہر جب آئی ہے کووڈ کی تو اس وقت اب جب اس کی شدت زیادہ ہوئی تو آپ نے دیکھا ہوگا یہی وہ چوک گھنٹہ گھر ہے, یہاں پر جو راہگیر تھے ان کے اوپر جو ہے وہ تھپڑ بھی مارے گئے, تشدد بھی کیا گیا, یعنی کہ وہ مختلف اداروں کی طرف سے. میں یہاں پر بتانا چاہتا ہوں کہ یہ سختی جو ہے سختی ہونی چاہیے مگر کسی انسانیت کی تذلیل نہیں ہونی چاہیے. جرمانے ہونے چاہیے لوگوں کو. اگر کسی دکاندار نے فیس ماسک نہیں استعمال کر رہا تو اس کو جرمانہ ہونا چاہیے تاکہ اس کو احساس ہو کہ اس نے یہ ذمہ داری نبھانی ہے, فیس ماسک استعمال کرنا ہے. جو گاہک آ رہے ہیں ان کو بھی فیس ماسک دے تاکہ وہ فیس ماسک لگا کے دکان کے اندر انٹر ہو. اگر دکان کے باہر اگر وائلیشن ہو رہی ہے بازار میں گلی میں, اگر کوئی گاڑیوں میں یعنی کہ پھر رہے ہیں اور ماسک نہیں لگایا, یہ انتظامیہ کی اور حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ان کو پابند کریں کہ وہ فیس ماسک لگائیں. اچھا عباس صاحب, سرکار
के पास इतने मुलाजमीन हैं कि वो सारा दिन 8 बाज़ारों में लगा दें? मतलब मैंने जो सवाल किया था वो असल में ये था कि ताजर बरादरी अपने तौर पे कुछ ऐसा कर रही है कि जो इस चीज़ को मुमकिन बना सके कि दुकानदारों को पता हो कि यार सरकार आती है नहीं आती है, हमें पाबंद करते हैं या नहीं करते हैं, डंडे के ज़ोर पे करते हैं या सख्ती करते हैं, जैसे भी करते हैं, अगर वो कुछ भी ना करें तो मास्क लगाना हमारे लिए हमारी ज़रूरत है, सरकार की ज़रूरत नहीं है। इस हवाले से मैं जानना चाह रहा हूँ कि जो ताजर बरादरी है वो दुकानदारों के लिए उन्होंने कोई कवायद व ज़वाबित बनाए हैं? जी, इसी वाले से मैं बताना चाहता हूँ कि गुजारी ये है कि हमारे जो दुकानदार हैं वो काफ़ी हद तक 80 से 90% जो हैं इस वाले से फेस मास्क की पाबंदी कर रहे हैं। मगर अब देखें, ईद से पहले ये लहर जो है काफ़ी शिद्दत इख्तियार कर गई थी। आपने देखा होगा कि उस वक्त दुकानदारों ने बहुत ज़्यादा सख्ती से अमल दरामद भी किया है, राहगीरों ने भी किया है, जो गाहक आ रहे थे उन्होंने भी इस पर अमल दरामद किया है। मगर अब जो ही आपने देखा है कि ईद गुजरी है, एक लॉकडाउन के 10 दिन गुजरे हैं, उसके बाद ये लहर जो है काफ़ी हद तक नीचे आई है। और इसके बाद हम देख रहे हैं यहाँ पर कि जो हुकूमत की तरफ से अब सख्ती नहीं है। मैं कहना चाह रहा हूँ कि जैसे लॉकडाउन से पहले सख्ती थी, यानी कि अगर राहगीर ने नहीं लगाया या मोटरसाइकिल वाले ने नहीं लगाया या कार वाले ने नहीं लगाया, उसका चालान होना चाहिए। इसी तरह अब भी वो सख्ती होनी चाहिए गवर्नमेंट की तरफ से, ताकि फेस मास्क की पाबंदी करें और कोविड से हमारा मुल्क जो है ये आज़ाद हो सके। कि इस हवाले से ख़ास तौर पर जैसे ईद से पहले सख्ती थी और उसी तरह सख्ती बरकरार रखी जाए। अच्छा, मुझे एक और बात बताएं अब्बास साहब कि ये जो हर बाज़ार के अंदर तजावुज़ात हैं, इनकी वजह से फुटपाथों पे चलना बहुत मुश्किल होता है, ठीक है ना, जिसकी वजह से जो समाजी फासला कहा गया 5-6 फीट का वो रखना मुमकिन ही नहीं रहा। ऐसा ही है? जी जी। आप क्या कहते हैं कि ये जो रिसेंटली जो कचहरी बाज़ार की बाउंड्री के ऊपर उन्होंने गेट सा लगा दिया था और कहा कि जी गाड़ियां अंदर ना लेके जाई जाएं, ऐसी सूरत में अगर कोई बाहर पार्किंग होती और ये 8 बाज़ार में मोटरसाइकिलें और गाड़ियाँ मौजूद ना होती तो ये ज़्यादा अच्छा नहीं था कि मुमकिन हो जाता कि लोग सड़क के ऊपर आते जाते चलते फिरते और वो जो सोशल डिस्टेंसिंग का जो एक उसूल बना रखा है वो भी कायम रह जाता? ये 8 बाज़ार आप देखें, यहाँ पर रहाइशें कम हैं और ये दुकानें ज़्यादा हैं, कारोबारी ये मरकज़ है 8 बाज़ार। मैं कहूँगा यहाँ पर जो है लोडिंग अनलोडिंग के लिए चिंची जो सुजुकी वैन है, इनकी 24 घंटे इजाज़त होनी चाहिए। 24 घंटे आएँ, लोडिंग अनलोडिंग करें और वो निकल जाएं, ठीक है, फालतू कोई भी चीज़ खड़ी ना हो। उसके बाद जो ये तजावज़ात हैं उस हवाले से भी मैं कहूँगा कि तजावज़ात के हवाले से गवर्नमेंट को चाहिए कि ये जो तजावज़ात हैं इस हवाले से हम एसी साहब ने जिस तरह पीछे कोशिश की और उन्होंने भरपूर तरीके से यहाँ पर कारकर्दगी भी दिखाई है, और इस हवाले से मैं कहूँगा उनको चाहिए कि इस मिशन को जारी रखें ताकि जो है तजावज़ात के हवाले से इंशाल्लाह हम उनके साथ होंगे और ये बिल्कुल जो नाजायज़ तजावज़ात हैं इनका जो है वो बिल्कुल हम इस हवाले से इंतज़ामिया के साथ गवर्नमेंट के साथ होंगे। बाकी ये है जो समाजी फासला, ये लोडिंग अनलोडिंग, ये 8 बाज़ारों में ज़्यादा होलसेल का बिज़नेस है। ठीक है। इस हवाले से अगर लोडिंग अनलोडिंग हम रोकेंगे तो इससे बिज़नेस जो है दुकानदारों का मुतासिर होगा। ये पार्किंग की 6-6 लाइनें लगी हैं, ये देखें गाड़ियाँ बेहंगम किस्म की लगी हैं। इस तरह वार्डन्स को चाहिए कि पार्किंग जो है मोटरसाइकिल की अगर 2 लाइनों की गुंजाइश है तो 2 लाइनों की होनी चाहिए। अब कचहरी बाज़ार में देखें 6-6 लाइनें मोटरसाइकिल की लगी हैं, उसके बाद 1 लाइन कार की लगी है, उसके बाद आप देखें गुजरने का जो रास्ता है कचहरी बाज़ार से एक गाड़ी गुजर सकती है। अगर हम रात को यहाँ पर आए ना तो यहाँ से हम इकट्ठी 6 गाड़ियाँ यहाँ से गुजार सकते हैं, मगर अब देखें इस वक्त एक सिर्फ गाड़ी वो भी बहुत मुश्किल से गुजरेगी। इसमें चाहिए कि वार्डन्स और सीटीओ साहब को चाहिए कि खास तौर पर ये जो इस वक्त कोविड-19 चल रहा है और तीसरी ये लहर है, इस हवाले से सीटीओ साहब को और जो उनके जो यहाँ पर वार्डन्स वगैरह काम कर रहे हैं, ड्यूटीज़ कर रहे हैं, उनको खसूसी यहाँ पर तवज्जो देनी चाहिए ताकि यहाँ पर बेहंगम किस्म की ट्रैफिक ना लगे। और इस हवाले से तजावज़ात के हवाले से भी अल्हम्दुलिल्लाह हम इंतज़ामिया के साथ हैं। नाज़रीन, अब्बास हैदर साहब हमारे साथ मौजूद थे, पूरी बात की है उन्होंने और वजूहात भी बयान कर दी हैं, उसके सोल्यूशन भी बयान कर दिए हैं
اور اپنے تئیں تاجر برادری جو کچھ کر رہی ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دی ہے. اب ہم مزید جائیں گے آگے اور مزید ہم تاجر برادری سے بات کرتے ہیں اور جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ اپنے تئیں اپنے دکانداروں کو اور گاہکوں کو ایس او پیز پر کس طرح سے عمل درآمد کروا رہے ہیں اور یہ جو وائلیشن ہو رہی ہے یہ کیوں ہو رہی ہے. ناظرین اس وقت ہم فیصل آباد کے گھنٹہ گھر میں موجود کارخانہ بازار میں موجود ہیں اور ہمارے ساتھ اس وقت امین بٹ صاحب موجود ہیں. کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں, تاجر برادری میں ان کا نام ہے, ڈپٹی میئر ہیں اور چیئرمین بھی ہیں انجمن سپریم تاجران کے. اور ان سے ہم بات کرنے کے لیے آئے ہیں. ایس او پیز کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں کہ اس کی جو وائلیشن ہو رہی ہے اس میں تاجر برادری جو ہے وہ اپنا کردار کیا ادا کر رہی ہے کہ جس سے وائلیشن کو روکا جا سکے. کیا دکاندار جو ان کی انجمن کے تحت جو دکاندار آتے ہیں کیا وہ ایس او پیز پر عمل کر رہے ہیں؟ کیونکہ ہم نے آپ کو پہلے سے دکھا دیا ہے کہ دکانداروں میں اکثریت ایسے لوگوں کی ہے جنہوں نے ماسک تو لگا رکھا ہے لیکن ماسک جو ہے وہ ان کے منہ کے نیچے ہے جس کا فائدہ کوئی نہیں ہے. وہ شاید انہوں نے اس مقصد کے لیے لگایا کہ جب ضلعی انتظامیہ میں سے کوئی جو حکام ہیں وہ آئیں تو وہ فوری طور پہ ماسک کو نیچے سے پکڑیں اور اوپر کر لیں. تو اس حوالے سے ہم امین بٹ صاحب سے جاننا چاہتے ہیں کہ تاجر برادری اس حوالے سے کیا کردار ادا کر رہی ہے, کیونکہ لاک ڈاؤن کے بعد سرکار نے آپ کو کاروبار کی اجازت اسی مد میں دی ہے کہ آپ ایس او پیز پر عمل کریں. امین بٹ صاحب کیا کہتے ہیں آپ, تاجر برادری جو ہے وہ ایس او پیز پر کس حد تک عمل درآمد کروانے میں کامیاب ہوئی ہے؟ بات یہ ہے کہ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ تاجر برادری نا اس نے ہمیشہ انتظامیہ کے ساتھ تعاون کیا ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ اگر کاروبار چلے گا تو ملک چلے گا, کاروبار نہیں چلے گا تو ملک بھی نہیں چلے گا. بالکل ایسے. تو بات یہ ہے کہ جب سے ہماری یہ گورنمنٹ آئی ہوئی ہے نا تو انہوں کو پتہ ہی نہیں چل رہا کہ ملک کیسے چلانا ہے. ان کو مینیج ان سے نہیں ہوتا. چلو اب تو کرونا آ گیا تو کرونا سے پہلے بھی آپ دیکھ لیں کہ کوئی چیز میں نے نہیں مہنگائی سے منگائی. تو کرونا میں جب آیا تو انتظامیہ نے ہمارے ساتھ ملاقات کی تو ہم نے ان سے وعدہ کیا کہ جو بھی آپ ایس او پی دیں گے ہم ان پر عمل درآمد کرائیں گے. اور یقین کریں آپ ہم نے ایس او پی پر عمل درآمد کرایا بھی. ہم نے اس ڈر سے بھی کرایا کہ اگر ہم نے عمل درآمد نہ کرایا تو یہ بند کر دیں گے. تو جب کاروبار بند ہوتا ہے تو اس کا نقصان کاروباری تاجروں کو تو ہونا ہی ہونا. ساتھ جو ملازم ہوتے ہیں ان کے گھر کے چولہے بھی بند ہو جاتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ ہم لوگ تو تعاون کر رہے ہیں لیکن ہوتا یہ ہے کہ جو لوگ بازاروں میں چلتے پھرتے ہیں وہ بیچارے جس طرح آپ نے بتایا کہ بعض آدمی منہ پہ ماسک ان کو لگا ہوتا ہے لیکن انہوں نے پورا اپنا چہرہ ڈھانپا نہیں ہوتا. تو یہ بہانہ لگا لیتے ہیں کہ بھئی مجھے میرا سانس بند ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے, وہ ہوتا ہے. لیکن اس کی نہ لگانے سے اس کی سزا ہمیں تاجروں کو ملتی ہے. ٹھیک ہے. تو میں آپ کی وساست سے, آپ کے چینل کی وساست سے یہ میں انتظامیہ کو بتانا چاہتا ہوں, برائے مہربانی جو کام آپ کا کرنے کا ہے, کیونکہ آپ سے کرنے سے مراد کہ بازاروں میں جو لوگ چلتے ہیں پھرتے ہیں ان کو آپ نے مطلب پابند کرنا ہے. ہم نے اپنی دکانوں کے اوپر جو گاہک ہوگا اس کو پابند کرتے ہیں, جو ہمارا ملازم ہوگا ہم اس کو پابند کرتے ہیں, ہم اپنے آپ کو بھی پابند کرتے ہیں. لیکن اس کے باوجود جب کوئی مسئلہ بنتا ہے تو جب ٹی وی پہ چلتا ہے کہ اتنے % کرونا بڑھ گیا تو تاجروں کو محسوس ہونا شروع ہوتا ہے بھئی ہمارا کاروبار اب بند کریں گے. اچھا بٹ صاحب مجھے یہ بتائیں کہ ایک تو دکاندار کی سمجھ آتی ہے نا کہ دکاندار کے باہر شیشہ لگا ہوا ہے دکان کے باہر, جب کوئی گاہک اندر آتا تو وہ فوری طور پہ اس کو ماسک بھی دے دیتے ہیں, اگر اس نے نہیں لگایا ہوا اس کے ہاتھ بھی سینیٹائز کروا دیتے ہیں. جی جی. اچھا شہر میں اکثر دکانیں ایسی بھی ہیں جو مین پہ ہیں اور کھلی دکانیں ہیں, یعنی کہ ان کے اندر انٹری ہے ہی نہیں.
जी जी जिसने आना उसने चलते चलते कोई चीज़ ले जानी ऐसे ही है। है, तो ऐसी सूरत में दुकानदार जो है वो मास्क पकड़ाता है या नहीं पकड़ाता? क्योंकि हमने ऐसे देखा है कि जहाँ पे काउंटर लगे हुए हैं जी वहाँ पे मास्क वगैरह का रिवाज ही कोई नहीं है। वहाँ पे जो आ रहा है वो 5 मिनट खड़ा होता है और लेके चला जाता है। ऐसी सूरत में इसका कोई सोल्यूशन है भला? देखिए बात यह है कि मैं तो फिर यही कहूँगा कि 41 की वसासत से अपने फैसलाबाद के जो ताजर भाई हैं, जो रैशी हैं, उनको फैसलाबाद की खातर नहीं, अपने बच्चों की खातर हमें मास्क पहनना चाहिए। तो बात यह कि अगर हम मास्क पहनेंगे, सैनिटाइज़र अपने हाथ को करेंगे, तो यकीनन एक तो हम मुसलमान हैं, पाकिस्तान मुसलमान मुल्क है, तो अल्लाह ताला की ख़ास मेहरबानी देख लें आप, इंडिया में देख लें, अल्लाह ताला माफ़ करे इस तरह की सूरत ना बने। तो एक मुसलमान होने के नाते के से भी हमारे शहर पे, हमारे मुल्क पर अल्लाह की रहमत है। तो लेकिन हमें भी चाहिए कि अपने बच्चों की खातर, चलो बेशक अपने आप लिए नहीं, तो अपने बच्चों की खातर हमें ये अपना मास्क पहनना चाहिए, सैनिटाइज़र इस्तेमाल करना चाहिए। मैं अपने फैसलाबाद के ताजरों की तरफ से और जो आवाम है, जो शहरी हैं, जो रैशी हैं, उनसे आज जोड़कर ये मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि बराए मेहरबानी, एक तो हम लॉकडाउन से बच जाएंगे, लॉकडाउन से बचेंगे तो गरीबों का रिज़्क भी चलेगा, हमारा कारोबार भी चलेगा, तो हमारे घर का जो किचन है वो भी चलेगा। अगर कारोबार ठप हो जाता है तो सब कुछ ठप हो जाता है। तो लिहाजा सबसे ज़रूरी यही है कि अगर कोई बाज़ार में कोई आवाम कहीं किसी शहर से आता, कोई फैसलाबाद के लोग नहीं, 8 बाज़ारों में तकरीबन हर रोज़ लाखों लोग यहाँ पे गुजरते हैं। ठीक। तो अगर ये पाबंदी जो हमारी ज़िम्मेदारी है, हमारी ज़िम्मेदारी से मुराद यानी कि मैं चेयरमैन भी हूँ CC1 का, फिर सुप्रीम का भी चेयरमैन हूँ, फिर डिप्टी मेयर भी हूँ। मैंने तो कोशिश की है लोग तमाम ताजरों को बुला के इसी दफ्तर में कि भाई इस तरह ये ड्यूटी अपनी है, ये सिर्फ ये समझ के नहीं कि मतलब ये हमने गवर्नमेंट ने कह दिया, ये खुद अपने आप ड्यूटी समझे अल्लाह को राज़ी करने के लिए। अगर आवाम हमारे जो बात हम कहते हैं मान ले तो इंशाअल्लाह फैसलाबाद में क्या पूरे पाकिस्तान में कोरोना ज़बरदस्त जी, ज़बरदस्त। नाज़रीन, भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद थे। भट्ट साहब ने एक तरह से मिन्नत समाजत की है अपने ताजरों की भी और लोगों की भी। उन्होंने रिक्वेस्ट की है और मेरे ख़्याल में वाहिद एक यही एक तरीक़ाकार बचता है, क्योंकि जब आप सख्ती कर लेते हैं, ज़िला इंतज़ामिया सख्ती करती है, तो उस सूरत में मास्क पर अमल दरामद या SOPs पर अमल दरामद उसी सूरत तक मुमकिन रहता है जब तक सरकार के हुक्काम बाज़ारों में घूमते रहते हैं। एक बात। दूसरी बात यह है कि जब तक हम अपनी आवाम को इस बारे में अवेयर नहीं कर देते कि वाकई कोरोना मौजूद है और ये इसी तरह से फैलता है जिस तरह से बताया जा रहा है, इसकी हिफाजती तदाबीर यही हैं जो आपको बताई जा रही हैं, तो अवेयरनेस के बाद शायद वो इस पे अमल दरामद करना शुरू करें। इससे अगली बात ये है कि हमारे यहाँ एक और चीज़ जो राइज है वो ये है कि लोग मज़हब को बहुत मानते हैं। यहाँ पे दीन इस्लाम को बहुत माना जाता है, लेकिन दीन इस्लाम की नहीं मानी जाती। यहाँ पे जब ये बता दिया गया है कि जब भी कोई वायरल डिज़ीज़ हो तो उसकी एहतियाती तदाबीर को अपनाना है, जिस तरह से हम आम किसी भी बीमारी को जब हमें लग जाती है तो हम उसका इलाज ढूंढते हैं, हम उसकी एहतियाती तदाबीर की तरफ जाते हैं। आम तौर पे आप देखते हैं कि डायबिटीज़ के जो मरीज़ होते हैं उनको एक ख़ास किस्म की एहतियात बताई जाती है, उनको वॉक बताई जाती है, उनको मुख्तलिफ़ किस्म के खाने बताए जाते हैं कि आपने ये खाने हैं और ये नहीं खाने। ये एहतियाती तदाबीर होती हैं उस ख़ास बीमारी के लिए। इसी तरह से इस बीमारी के लिए भी ये ख़ास एहतियाती तदाबीर हैं जिनसे आपको अमल करना है और फिर ही बचना है। और आमतौर पे हमने बहुत से लोगों को देखा जो कहते हैं कि जी जो रात कब्र में हैं वो बाहर नहीं हैं। अगर आप इसी कुलिये को मान लेंगे तो फिर सारे के सारे हॉस्पिटल जो हैं वो खाली हो जाएंगे, क्योंकि जिसको भी बीमारी लगती है उसको फिर हॉस्पिटल में तो जाना ही नहीं चाहिए। जिसको भी कोई बीमारी लगती है उसको दवा तो लेनी ही नहीं चाहिए। जिसको भी बीमारी लगती है उसको किसी किस्म की कोई एहतियाती तदबीर नहीं करनी चाहिए, फिर अपनी मौत का इंतज़ार करना चाहिए और ये सोचना चाहिए कि जो रात कब्र में है वो बाहर नहीं है। उसूली तौर पे ये ईमान के तकाज़ों के ही ख़िलाफ़ है।
یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے اگر کسی بیماری کو وجود میں لے کے آیا ہے تو ساتھ اس کا علاج اور اس کی احتیاطی تدابیر بھی آپ کو بتا دی ہیں. آپ کو یہ بھی بتا دیا ہے کہ آپ نے اس سے بچنا کیسے ہے. اگر آپ اس سے نہیں بچتے تو صریحاً آپ ان تمام قوانین کی خلاف ورزی بھی کر رہے ہیں جو ایک انسان ہونے کے ناطے اسلام نے ہم کو دی ہیں. اس لیے جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا تو ایمان ہی بہت پختہ ہے, ان کو ایک بار خانہ کعبہ میں, مسجد نبوی میں بھی جا کے دیکھ لینا چاہیے کہ SOPs پر عمل تو وہاں پہ بھی ہو رہا ہے. اگر آپ وہاں پہ نہیں کرتے تو آپ کو اس گھر میں بھی داخل ہونے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. اس لیے اپنے آپ کو بچائیں, اپنے پیاروں کو بچائیں, اپنے بچوں کو بچائیں, کیونکہ ایک انسان کو بچانا پوری انسانیت کو بچانے کے مترادف ہے. تو میں ایک بھائی ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں انتظامیہ کو بھی, تاجروں کی طرف سے, شہریوں کی طرف سے, جو یہاں کے رہائشی ہیں ان کی طرف سے. بات یہ کہ ہم کہتے ہیں کہ جہاں پہ رش ہوتا ہے وہاں پہ کرونا ہمیں پکڑتا ہے. تو بات یہ ہے کہ میں انتظامیہ سے, کمشنر فیصل آباد سے اور CPO سے, DCO سے, AC صاحب سے جو میں نے دیکھا, کیونکہ میں عوام میں رہتا ہوں, میں ورکر آدمی ہوں, میں تاجر آدمی ہوں, تو میں ان کو یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ جو آپ یہ ٹائمنگ دیتے ہیں نا کہ 6 بجے بند کر دیں, لوگ 6 بجے کی بجائے اب 8 بجے کا ٹائم ہے, 8 بجے بند کر دیں. یہ ٹائم فکس نہ کریں, کیونکہ ہم کہتے ہیں کہ رش پڑتا ہے تو کرونا بڑھتا ہے. تو جب ہم 8 بجے کا ٹائم فکس کیا نا تو آپ برائے مہربانی آپ بازاروں میں جا کر دیکھیں, اتنا رش ہوتا ہے. دکانیں بند ہونے سے پہلے, دکانیں بند ہونے نہیں, جب دکانیں بند یعنی کہ 8 بج گئے, مجھے پتہ چل گیا کہ ابھی 8 بجے میں نے دکان بند کر دی ہے, افراتفری شروع ہو گئی. اتنی افراتفری شروع ہو جاتی ہے کہ اللہ کے فضل سے ہی پھر بندہ بچتا ہے, لیکن جو رش ہوتا ہے اس سے دیکھنے والا بچنے والی کوئی گنجائش نہیں. تو میں آپ کے وساطت سے, انتظامیہ سے, وزیر اعلیٰ پنجاب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ جو لوگ یا NCO کے NOC جو یہ لاک ڈاؤن کا فیصلہ کرتے ہیں, تو برائے مہربانی جب کرونا آپ کو بڑھتا نظر آئے, اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ رش نہ ہو تو پھر کاروبار کے لیے کوئی ٹائم فکس نہ کریں, بلکہ ٹائم کو بڑھا دیں, اس کو 24 گھنٹے کر دیں. کیونکہ اگر آپ نے 10 بجے بند کرنی ہے, میں نے 8 بجے بند کرنی ہے, اس نے 7 بجے کرنی ہے, تو اس سے رش نہیں ہوگا. اگر آپ ٹائم فکس کریں گے تو ہر بندے کا ٹائم ایک ہوگا تو رش ہوگا. تو میں برائے مہربانی پھر دوبارہ جس طرح میں نے اپنے عوام کو, شہریوں کا ماسک پہنے, سینیٹائزر کریں, اسی طرح میں اپنی فیصل آباد کی انتظامیوں کو کہتا ہوں کہ لکھ کر بھیجیں کہ شہریوں کا یہ مطالبہ ہے کہ جب آپ ٹائم فکس کریں گے نا تو ہر بندے کا ٹائم ایک ہوگا, تو پھر رش تو پڑے گا ہی پڑے گا. تو اس نے کیسے بچنا ہے تو وہ انتظامیہ ہی بتا دے. بالکل, میرے پاس تو کوئی اس کی ہے نہیں ہے. صحیح. یہ بٹ صاحب کی ایک رائے, جو سجیشن انہوں نے دی ہے سرکار کو کہ اگر آپ ٹائم فکس کرتے ہیں, یہ تو عام طور پہ دیکھنے میں آیا ہے 6 بجے کا ٹائم ہو تو اس سے پہلے رش بہت بڑھ جاتا ہے, 8 بجے کا ٹائم ہو تو 8 بجے رش بڑھ جاتا ہے. اس رش کو ختم کرنے کے لیے آپ کو اس ٹائمنگ کو ختم کرنا ہوگا. باقی ان فیوچر ہم دیکھیں گے, کیونکہ اگر کسی کو بیماری لگتی ہے وہ آپ کے تھرو لگ جائے گی, یا اگر آپ ماسک نہیں پہنتے اور آپ کرونا کا شکار ہیں اور آپ کی وجہ سے کوئی اور بندہ شکار ہوا ہے تو آپ اس کے جرم میں پراپر اس میں ملوث ہوں گے. آپ نے کسی کی جان کو خطرے میں ڈال دیا ہے. یہ گناہ تو ہے ہی ہے, لیکن ساتھ میں یہ جرم بھی تصور ہوگا. اور آنے والے دنوں میں ہم پوری کوشش بھی کریں گے اور دعا بھی کریں گے کہ لوگوں کو اویئر کر سکیں کہ وہ اپنے منہ پر ماسک لگائیں, سینیٹائز کریں, ہاتھوں کو دھوئیں اور تمام تر احتیاطی تدبیر کو بتائیں تاکہ ہمارا فیصل آباد اور پاکستان اس کرونا سے نجات حاصل کر سکے. One 11 110.